बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाम पाकिस्तान के साथ नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं और लाइफ कोच भी हैं। डॉक्टर साहब से आज डिस्कस करना है जी मार्च के हवाले से कि मार्च में 6 बुरूज के लिए क्या क्या खुशकिस्मतियां हैं, किस किस तरह से इनकी किस्मत चमकेगी, और अगर कारोबार है या नौकरी है या शादी है या कोई तो पैसे के मामलात हैं जो फंसे हुए हैं, वो किस तरह से आसानियां आएंगी। डॉक्टर साहब से ही बात करते हैं और डॉक्टर साहब से ही पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम भाई। कैसे हैं सर? अल्लाह का करोड़ करोड़ शुक्र है भाई। बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त दिया। ऑनर्ड ऑनर्ड, बहुत मेहरबानी आप। अच्छा सर, 6 बरूज के हवाले से बात करेंगे कि मार्च में किस किस तरह से क्या क्या खुशकिस्मतियां हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जो तमाम जहानों का खालिक है, मालिक है, माबूद है। और बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात, पाक ज़ात के अलावा कोई ज़ात ऐसी नहीं है जो सब कुछ जानती हो। तो एस्ट्रोलॉजी जो है बस एक इल्म है। इसमें से रहनुमाई उस वक्त अच्छी मिलती है जब अल्लाह ताला का हुक्म होता है। जो बात एस्ट्रोलॉजर ने कह दी वो पत्थर पे लकीर नहीं होती, ठीक है। इसको पत्थर पे लकीर समझने वाला और अपना इंप्रेशन बनाने वाला कि जो मैं कह देता है वो अखीर है, वो शिरक वाली बात हो जाती है। बस इसको नॉलेज के तौर पे ट्रीट करें। अच्छा, अब आपने सवाल के खुश नसीब तो सारे हैं। एक तो माह रमज़ान है और दूसरा ये है कि प्लानिटरी पोजीशन भी इस तरह की बनी हुई है। देखें, एक दो वीडियोस मैंने की इस तरह की कि जिसमें बेसिकली तो 6 बुरूज हैं, ठीक है। ठीक है। मगर वो वीडियो की लेंथ भी होती है, वो बताते हैं जी इतनी होनी चाहिए, तो फिर उसमें एक में 3 एक्सप्रेस कर दिए, एक में 3। आपके साथ मैं 6 के 6 डिस्कस करता हूँ, ठीक है। मगर इख्तिसार के साथ, ओके। ठीक है। मगर उसके अंदर प्रॉपर चीज़ें जो हैं वो मैं अर्ज करता हूँ। सबसे पहले जो बुर्ज है वो है बुर्ज जोजा, जेमिनाई, ठीक है। अच्छा, जेमिनाई का रूलिंग गॉड है मरकरी। मरकरी रेट्रोग्रेडेशन अपनी ख़त्म करने वाला, ठीक है। अभी रेट्रोग्रेड है, ख़त्म करने वाला। वो लोग जो आप कह लें कि ऐसे किसी प्रोफेशन के साथ मुंसलिक हैं जिसका ताल्लुक बातचीत करने से, टीचिंग है, वकालत है, मोटिवेशन स्पीकर्स हैं, जो इस चीज़ में प्रॉब्लम्स का शिकार रहे अपने रोज़गार के हवाले से, उनके लिए मार्च एक बड़ा अच्छा महीना है इंशाअल्लाह ताला। सेल्स मार्केटिंग से रिलेटेड जो लोग हैं उनके लिए एक अच्छा महीना है, जिसमें ये लोग अपने सेल्स के, मार्केटिंग के टारगेट्स भी अचीव करते हुए नजर आएंगे जो पहले नहीं हो रहे थे। अब अल्लाह ताला मदद करेगा इनकी इंशाअल्लाह। दूसरी चीज़ ये है कि जो हेल्थ के इश्यूज हैं इनके, बुरजोजा के वो भी बेहतरी की तरफ जाते हैं। एक मेन जो मसला है इनका वो ये है कि शादी ब्याह वाले जो मामला हैं जिनके रुके हुए थे या को ख़राबी की तरफ चले गए थे, वो चीज़ भी वो रिवर्स हो। और इवन ये जो लोग कानूनी मामला में चले गए थे, रिलेशंस में, पार्टनरशिप्स में, वो बेहतरी की तरफ जाएंगे इंशाल्लाह। दूसरा जो बुर्ज आता है वो आता है, हम उसको ले लेते हैं स्कॉर्पियो, ठीक है। नहीं सॉरी, पहले हम ले लेते हैं लिब्रा को। उसके बाद ये जो लिब्रा है इसके लिए मैं ये अर्ज करूँगा, इसका भी जो हाकिम सैयारा वीनस है वो भी अपनी रेट्रोग्रेडेशन ख़त्म करके अभी पॉजिटिव होने वाला है, ठीक है। ये वो लोग हैं कि जो ख़ास तौर पे नफसियाती तौर पे डिप्रेस थे, उनके लिए एक बेहतर वक्त जो है अल्लाह ताला वो ला रहा है मार्च के महीने में। जो जो रूट कॉजेज हैं डिप्रेशन के वो इनके दूर होते हुए नजर आएंगे इंशाल्लाह। ज़हनी सेहत जब बेहतर होती है, हेल्दी माइंड जब होता है तो बॉडी भी हेल्दी होती है, ठीक। सबसे बड़ा मसला ये। दूसरी बात ये कि ये लोग ऐसे मामलात में हैं कि जो बाइंग एंड सेलिंग है ना प्रॉपर्टी की, खास तौर पे बाइंग, ये करते हुए नजर आएंगे जो आगे जाके इंशाल्लाह प्रॉफिटेबल होगी। खूबसूरत घर है, कोई अच्छी जगह है, एग्रीकल्चरल लैंड है, ये खरीदते हुए नजर आते हैं। उसके बाद आ जाता है जी तीसरा बुर्ज, वो आता है स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो वाले जो हैं उनके लिए ये अच्छा वक्त इस लिहाज से है, मार्च के वाले से अगर बात करते हैं, वो वाले स्कॉर्पियो जिनके जायचा पैदाइश में पहले घर की पोजीशन अच्छी है, उनके लिए ये इस लिहाज से बेहतर है कि रिलेशनशिप का पैटर्न जो ख़राब हुआ था, ख़ास तौर पे आपके बहन भाइयों के साथ, अगर आप मैरिड हैं आपके पेरेंट्स के साथ, ठीक है, उसके चांसेस बनेंगे कि वो बेहतर हो सके, ओके, ठीक है। और इसके अलावा ये लोग जो हैं अगर गवर्नमेंट के इदारों के साथ, ख़ास तौर पे इन्वेस्टिगेशन के इदारों के साथ मुंसलिक हैं, तो
کچھ ایسے کیسز جو کمپلیکیٹڈ کنسیڈر ہوئے ان کو ریفر ہوئے، یہ اس منتھ میں کوئی پازیٹیو ریزلٹس جو ہیں ان کے یہ دیتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، جس سے ان کی تعریف، توصیف اور کارکردگی کو سراہا جانے کا چانس جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھتا ہوا نظر آئے گا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آ جاتا ہے جی سیجیٹیریس. سیجیٹیریس کا جو رولنگ پلانٹ ہے وہ ہے جوپٹر. سیجیٹیریس والے جن کے ریلیشنز اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ کسی حوالے سے بھی ڈسٹرب تھے، خاص طور پہ جائیداد سے ریلیٹڈ معاملات کے اوپر، ترکے کی، وراثت کی جو چیزیں ہیں، اگر کوئی لٹیگیشن چل رہی تھی اس لحاظ سے یہ لوگ جو ہیں یہ اس چیز سے نجات حاصل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، کسی سیٹلمنٹ کے اوپر یہ لوگ آ جاتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ وہ سیجیٹیرینز جن کے شادی کا مسئلہ ایسا تھا کہ ایموشنلی ڈسٹرب ہو گئے تھے یہ لوگ، کیونکہ آگے چاند گرہن جو ہے وہ بھی ہے نا، تو ایموشنل ڈسٹربنس جو ہے یا ایموشنل امبیلنس وہ ٹھیک ہوتا ہے. یہ پیچ اپ کرتے ہیں اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ یا اپنی لائف پارٹنر کے ساتھ یا ہونے والے جو جہاں پہ منگنی یا نکاح وغیرہ ہو چکا ہے وہاں پہ چیزیں یہ ٹھیک ہوتی نظر آتی ہیں، اختلافات ختم ہوتے ہیں، سارے معاملات ٹھیک ہوتے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ جو سیجیٹیرینز ہیں نا، اگر صاحب اولاد ہیں، شادی شدہ ہیں، ان کے بچوں کے کوئی ایجوکیشن کے، رشتوں کے مسائل ہیں، وہ بھی انشاءاللہ مارچ میں سولوشن کی طرف جائیں گے انشاءاللہ. اس طرح سے کہ روپے پیسے کا بندوبست جو ہے وہ ارینجمنٹ ہوتا ہوا نظر آتا ہے، کوئی فیسیلیٹیٹ ان کو کر سکتا ہے، بچے ان کے جو ہیں وہ ٹھیک طریقے سے یہ پلیس کر سکیں گے انشاءاللہ. اس کے بعد آ جاتا ہے جی ہمارا ایکویریس. ایکویرینس جو ہیں اپنے پیرنٹس کی ہیلتھ کی طرف سے اگر ڈسٹرب تھے، خاص طور پہ یہ بڑے مطلب کیئر ٹیکرز ہوتے ہیں، اپنے گھر کا، فیملی ریلیشنز کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں اور ان کے بارے میں بہت زیادہ سینسٹیو بھی ہوتے ہیں. یہ اس پریشانی سے نجات حاصل کریں گے ان کے پیرنٹس یہ، اور خاص طور پہ وہ ایکویرینس خود. آپ نے دیکھا ہے کہ کئی دفعہ سکن کے اوپر مولز بہت زیادہ ہوتے ہیں، تل بہت زیادہ ہوتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو یہ پرون ہوتے ہیں. کئی دفعہ کچھ خاص موسم ایسے آتے ہیں جو مرطوب علاقوں میں رہتے ہیں نا ایکویرینس، وہ سکن کے ایشوز کا شکار ہو جاتے ہیں. اچھا، تو ایسے ایکویرینس جو سکن کے ڈیزیز یا ریش، ایگزیما وغیرہ کا تھا مسئلہ، وہ مارچ میں اس چیز سے چھٹکارا انشاءاللہ حاصل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. جو بھی میڈیکیشن کر رہے ہیں وہ الٹیمیٹلی آپ کو انشاءاللہ کامیاب جو ہے علاج کی طرف اللہ کے حکم سے وہ لے جائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی. ہیلتھ اگر اچھی ہے بٹ صاحب تو پھر سارا کچھ اچھا جان ہے تو جہاں ٹھیک ہے نا. اچھا، اس کے بعد یہ والے جو ایکویرینس ہیں یہ بھی لاسٹ سائن ہے کسی بھی ذائچے میں، ایئر سائن. یہ لوگ بھی کوئی زیارات ہیں، عمرے ہیں، یا جس دین مذہب سے ان کا تعلق ہے، ٹھیک ہے، یہ مذہبی سفر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اچھا، ہاں، اللہ تعالیٰ جو ہے سب کے لیے اچھا کرے. دوسرا یہ کہ روحانی کوئی لاک اگر لگا ہوا ہے، روحانی علم حاصل کرنے والے وہ ایکویرینس جو کسی جگہ پہ اسٹک ہو گئے ہیں، وہ لاک بھی جو ہے وہ اوپن ہوتا ہوا نظر آتا ہے. اس کے بعد آتا ہے لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ پائسیز. پائسینز جو ہیں ان کے لیے سب سے اچھی چیز ہے، جیسے میں نے جیمنائی کا بتایا، سیجیٹیریس کا بتایا، پائسیز کا بھی ایشو آتا ہے اچھے رشتوں کا، شادی ہونا، اس کا نہ چلنا، یا شادی چل بھی رہی ہے تو پھر کھڈوں میں گر گر کے پھر اٹھ کے چل رہے ہیں. مگر یہ اب فیز جو آئے گا انشاءاللہ بہت سارے جو رشتے ہیں وہ سیٹل ہوتے ہوئے آن اے ویری پازیٹیو سائڈ وہ نظر آئیں گے پائسیز انشاءاللہ. اس کے بعد وہ پائسیز جو آپ سمجھ لیں منسلک ہے نا ویلفیئر کے کاموں کے ساتھ، ان کو پراپر ایک سپورٹ جو ہے ان کے جو قریبی لوگ ہیں، سوسائٹی ہے، وہ کرتی نظر آتی ہے. جو لوگ کوئی نئے پروجیکٹ شروع کرنا چاہ رہے تھے، فنڈنگ کی وجہ سے رکے ہوئے تھے، تو ان کے لیے یہ ایک اچھا وقت ہے. روپے پیسے کی آمد جو ہے، آمد و رفت بلکہ وہ بڑھتی نظر آتی ہے. اس کے علاوہ یہ لوگ بھی پائسینز بھی جو ہیں روحانی طور پہ مضبوط ہونے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. اور ان سے میں ایک بات کہوں گا کہ کوشش یہ کریں کہ اختلافات جو ہیں اپنے کلوز ریلیشنز میں اگر ہو رہے ہیں تو ان سے آپ نے بچنا ہے. ٹھیک ہے. اور باقی یہ جو ٹائم ہے، ویسے تو رمضان المبارک پوری کائنات کے اوپر رحمتیں لے کے آتے ہیں. بہرحال یہ ایسٹرولوجیکلی جو چیزیں تھیں وہ میں نے عرض کر.
बहुत शुक्रिया सर। आपका बहुत डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद थे। 6 बरूज के हवाले से बात हो रही थी कि जी मार्च में किस किस तरह से क्या क्या कामयाबियां पाएंगे। डॉक्टर साहब का नंबर हमारी स्क्रीन पर मौजूद है, अगर आप पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं तो रब्ता कर सकते हैं। मुझे और डॉक्टर साहब को इजाज़त दीजिए। बहुत शुक्रिया सर। सलाम पाकिस्तान।